हूं डॉक्टर उमर सैफ। टेलीनॉर प्रेजेंट्स जियो तो ऐसे। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की एक रोशन तारीख है। एक वक्त था कि लोग महीनों पाकिस्तानी फिल्मों का इंतजार किया करते थे। फिर ये सिलसिला कुछ रुक सा गया और पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री कुछ धुंधला सी गई। लेकिन अब दोबारा दुनिया भर में पाकिस्तानी फिल्में देखी जाने लगी हैं। दो नौजवान बहन भाई हाल ही में हार्वर्ड से ग्रेजुएट हुए और बाहर किसी बड़ी कंपनी में नौकरी करने की बजाय पाकिस्तान आए और फिल्म बना डाली, लाल कबूतर। हमारे आज के मेहमान कामिल चीमा हैं, जिन्होंने ये अपनी बहन के साथ मिलकर फिल्म बनाई और हम इन्हें देखकर कहते हैं जियो तो ऐसे। थैंक यू एवरीवन। आज इस स्टेज पर खड़े होकर मैं आपके साथ अपनी इस छोटी सी तवील सी ज़िंदगी की शायद सबसे स्केरी रात का किस्सा बताना चाहता हूँ। माहौल कुछ ऐसा था कि कराची की एक मोहल्ले की तंग गलियों के अंदर मैं और 70 और लोग कैमरास लेके, डांसर्स लेके, लाइटें लेके खड़े में हैं और हम अपनी मूवी का ओपनिंग सीक्वेंस, जो कि एक डांस नंबर है, उसकी शूट कर रहे हैं। और इसमें बिल्कुल मेरी गलती थी और हमारी टीम की गलती थी, पर सीन की रिक्वायरमेंट कुछ ऐसी थी कि हमने स्मोक दिखानी थी, कलरफुल स्मोक। और उस कलरफुल स्मोक को क्रिएट करने के लिए फ्लेयर जो है वो एक बारी आप खोल दो तो उसमें से बेतहाशा स्मोक निकलती है और कैमरे की आंख को वो बहुत अच्छी लगती है, पर इंसान के फेफड़ों को और लंग्स को उससे बहुत खांसी आती है। तो हमने गलती ये की कि एक फ्लेयर खोलने के बजाय 3 फ्लेयर्स खोल दिए। माहौल कुछ ऐसा था कि हम बड़ी तंग गलियों के अंदर, बड़ी आबादी के अंदर ये शूट कर रहे हैं और रात का वक्त है। सो लोग काम पे नहीं है, लोग अपने घरों में हैं। और कराची में हवा चलती है तो लोग खिड़कियाँ खोल के रात को हवाएं अपने घरों के अंदर लेके आते हैं। तो ये हवाओं के बजाय हमने स्मोक इस मोहल्ले के अंदर बर्पा कर दी और वो स्मोक आहिस्ता आहिस्ता लोगों के घरों के अंदर चली गई और बहुत सी पर हमारा शूट साथ साथ चलता जा रहा है। पहला पत्थर हमें पड़ा तो हमारे कैमरामैन को पड़ा। अब पहला पत्थर पड़ा तो तब तक ये डांस सीक्वेंस है तो आपको कोई ख़ास पता नहीं चलता, जोश में होते हो। फिर दूसरा पत्थर पड़ा, तीसरे पत्थर तक हमने रियलाइज़ किया कि यार ये मामला थोड़ा हाथ से निकलता जा रहा है। तो जल्दी से हमने सबसे पहले कास्ट को अपने बेस कैंप में ले गए। कास्ट को हमने निकाला। फिर सबसे ज़रूरी चीज़ ऑन अ फिल्म सेट इज़ द कैमरा। सबसे महंगी पीस ऑफ इक्विपमेंट है पाकिस्तान के अंदर। तो मैं तो सबसे पहले मैंने कहा यार कैमरा और कास्ट को आप ज़रा ले जाएं, बाकी फिर हम देख लेते हैं करना क्या है। तो तीसरा पत्थर, चौथा पत्थर, हालांकि ये माहौल हो गया कि छोटे छोटे बच्चों ने माचिस बॉम्ब लेके मारने शुरू कर दिए, तो वो लगते थे हमारे पैरों में, फटते थे। ऐसा हुआ कि आगे से 15 से 20 इस मोहल्ले के, फॉर लैक ऑफ बेटर वर्ड मैं कहूँगा बदमाश या गुंडे, पर बिल्कुल वो जस्टिफाइड थे, हम गलत थे, हमारी तरफ चल के आना शुरू हो गए और गुस्से की नज़र से वो हमें देख रहे हैं। और मैं उस वक्त 24 साल का था, अभी भी छोटा सा ही हूँ, पर उस वक्त 24 साल का था और मेरे अंदर एक ही बात चल रही थी कि मैं कल अपने घर वालों को कैसे बताऊंगा कि मैं आंख पे नील क्यों पड़ा है मुझे, और कि सिर्फ मुझे ही नहीं पर ये सारे 70 लोग जिनके साथ हम ये मूवी की शूट कर रहे हैं, इस सब की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है। तो इधर मैं कहानी को थोड़ा रोकूंगा कि ये कैसा हो सकता है कि एक लाहौर का लड़का कराची की एक तंग गलियों में ऐसी जिम्मेदारी लेके पहुंचा है जहाँ पे उसको खूब कुट पड़ने वाली है। तो मेरा नाम है कामिल चीमा, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया। मैं लाहौर के अंदर पला बड़ा हूँ। आई वेंट टू एचसन कॉलेज, जहाँ पे मैंने अपने और ए लेवल्स किया, जिसके बाद मैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर अंडर ग्रेजुएट डिग्री के लिए चला गया। वहाँ पे मैंने पढ़ी पॉलिटिकल थियरी और कॉलेज ग्रेजुएट करने के बाद मैंने और मेरी बहन ने एक फ़िल्म कंपनी स्टार्ट की। हमारी डेब्यू फीचर फिल्म है लाल कबूतर, जो कि इस साल पाकिस्तान की सिलेक्शन थी फॉर द ऑस्कर्स, एंड वी वर वेरी लकी एंड प्राउड टू हैव डन दैट। और इस स्टेज पे जब मुझे बुलाया गया और कहा कि जियो तो ऐसे में आपकी तरह ज़रा जीना सिखाएं, तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया कि इतने मैंने साल जिए नहीं हैं कि मैं लोगों को बताऊं कैसे जीना है। पर क्योंकि मजबूर किया डॉक्टर सैफ ने, तो मैंने सोचा कि क्या कोई ऐसी चीज़ है जो मेरे अंदर शायद मुझे एक मुनफरद पाथ पे लेके गई है। तो मुझे याद आया अपनी 18वीं सालगिरह। मेरी 18वीं सालगिरह थी 15 अगस्त 2011 को। आई एम डेटिंग माई सेल्फ हियर।
اور اسی رات میں اپنے کالج کے لیے فلائٹ پکڑ کے امریکہ چلا گیا. اور اس وقت ایک میرے دوستوں میں رواج تھا کہ جس کی برتھ ڈے ہوتی تھی تو اس کو سارے مل کے انڈے مارتے تھے. تو مجھے خوب اس دن انڈے پڑے ہوئے تھے اور اسی رات کو اس انڈے کی بو کے ساتھ میں نے چلے جانا تھا ہارورڈ. تو میرے ابو جو ہیں, میرے والد صاحب نے مجھے سائٹ پہ بلایا اور مجھے ایک پیس آف ایڈوائس دی جو کہ آئی تھنک ریئلی سیٹ مائی پاتھ ان لائف. انہوں نے کہا کہ کامل تم اب 4 سال کے لیے کالج جا رہے ہو, ملک چھوڑ کے جا رہے ہو, اور یو آر گوئنگ ٹو بی انٹرنگ اڈلٹہڈ, سو آئی ایم گوئنگ ٹو ٹریٹ یو لائک این اڈلٹ, اینڈ فار دا نیکسٹ 4 ایئرس میں تمہارے سے ایک دفعہ بھی نہیں پوچھوں گا کہ تمہارے گریڈس کیا آئے ہیں, پر ہاں میں ہر مہینے تمہیں فون کروں گا اور پوچھوں گا کہ تم کون سی کلاسز پڑھ رہے ہو, اس میں کون سی کتابیں پڑھ رہے ہو اور اس میں سیکھ کیا رہے ہو. اور یقین مانے کہ میرے والد صاحب کو, میرے پیرنٹس کو ابھی تک نہیں پتہ کہ میں نے کالج میں کتنا جھک مارا ہے اور کتنی پڑھائی کی ہے اور کیا گریڈز آئے, بٹ یہ وہ ہی اسٹیڈ ٹرو کہ ہی کیپٹ آسکنگ می ایوری منتھ, ہی وڈ کال می اینڈ آسک می کہ آپ نے سیکھا کیا اپنے کلاس کے اندر. مجھے لگتا ہے اس کے ایک تو بائی پروڈکٹس میری پرسنالٹی پہ اس طرح کے آئے. ان میں سے ایک یہ تھا کہ مجھے گریڈز, جو کہ ایک آؤٹ سائڈر کا اسٹینڈرڈ ہے, ایک ان سائڈر کا نہیں, آؤٹ سائڈر کا اسٹینڈرڈ ہے کہ یار یہ گریڈز لے لو گے تو زندگی میں اچھا کر لو گے. آؤٹ سائڈر کے اسٹینڈرڈ کو جھٹلا کے اپنا اسٹینڈرڈ جو کہ ہے لرننگ, اس کے اوپر میرا کالج کا پاتھ سیٹ ہو گیا. اینڈ آئی لرنڈ کہ اٹس اوکے ٹو ناٹ لیو بائی ادر پیپلز رولز بٹ ان فیکٹ ٹو سیٹسفائی یور اون سیلف. اور دوسری چیز جو اس کا ایک شاید ٹیسٹ افیکٹ تھا میرے اوپر, وہ یہ ہوا کہ زمانہ ایک طرف چل رہا ہو اور آپ دوسری طرف چل رہے ہو تو گھبرانا نہیں ہے. کیونکہ میرے کالج کے وقت کے اندر نہ صرف ساؤتھ ایشیا سے جو اسٹوڈنٹس گئے ہوئے تھے, پر پورے امریکہ اور پوری دنیا سے جمع اسٹوڈنٹس اکٹھے ہوئے ہوئے تھے. وہ سارے گریڈز اور اس ایک پاتھ کے اوپر ڈپینڈنٹ چل رہے تھے. اینڈ آئی فاؤنڈ کہ میں ان چیزوں کو نہیں دیکھ رہا اور میں ان سے دور جا رہا ہوں. پر کیونکہ میرے پیرنٹس کی نظر کے اندر یہی سب سے بڑا اسٹینڈرڈ تھا کہ اپنی آپ کی خوشی جو ہے وہ آگے رکھو, تو آئی واز ویری کمفرٹیبل گوئنگ اگینسٹ دیٹ پاتھ. تو آج تک اب ہم نے فلمیں بنانی شروع کر دی ہیں, میں نے, میری بہن نے. تو میں, لوگ پوچھتے رہتے ہیں کہ اچھا اب ایک فلم بنا لی ہے تو وکیل کب بن رہے ہو. تو میں اس بات سے گھبراتا نہیں ہوں کہ زمانہ ایک طرف چلے تو تم دوسری طرف چلو. اب آپ کو جو کہانی شروع کی تھی اس کی انجام تک لے آتا ہوں کہ منظر ہم نے پینٹ کیا ہے کہ تنگ گلیاں ہیں, اسموک ہے سما کے اندر, اور 15 سے 20 غنڈے ہماری طرف چلتے ہوئے آ رہے ہیں اور غصے کا ایک ماحول ہے, اغیار آپ کے سامنے ہے. اور اس سارے کے اندر میری تو مطلب کہ ہوش و حواس میرے نہیں ہے. میں سوچ رہا ہوں کہ آج جو ہے کٹ پڑنے والی ہے. تو اس سارے کے اندر ہماری ٹیم کا ایک یونٹ پروڈکشن مینیجر جو ہے, اس نے ایک ایسی چیز کی جو آپ کو نو اماؤنٹ آف اسکولنگ, جتنے بھی آپ پریپریشن کر لو, آپ کو انسٹنکٹ کو نہیں بیٹ کر سکتی. وہ چلتا ہوا سب سے غصے والے لڑکے کے سامنے جا کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑا ہوا, اور ہم سوچ رہے ہیں کہ اب کیا ہوگا, اور اس نے اس کو گدگدی کرنی شروع کر دی. آئی کڈ یو ناٹ, اس نے سب سے غصے والے لڑکے کو گدگدی کرنی شروع کیا, وہ ٹکل کرنا شروع کیا, اور وہ ہنس پڑا اور اس کے ساتھ والا ہنس پڑا اور ہماری سائڈ سے 2 بندے ہنس پڑے, اور 5 سیکنڈ کے اندر یہ ساری ٹینشن بریک ہوئی. وی ور آل لافنگ. اور پھر ہم نے ان کے ساتھ ایک نیگوسیشن کی, اور اس نیگوسیشن کا انجام یہ تھا ان کا کہ بھائی آپ شوٹنگ کر لیں, لائٹیں بھی آن رکھ لیں, پر میوزک یہاں پہ نہیں چلے گا. تو اگر آپ ہماری فلم دیکھیں جو کہ انشاءاللہ اس سال ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے بھی آ جائے گی, تو اس میں آپ جو اوپننگ سیکوینس دیکھیں گے وہ پورا ایک ڈانس سیکوینس ہے. اور آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہ ڈانس سیکوینس میوزک کے بغیر شوٹ کیا گیا ہے. تو جتنا بھی آپ جوش اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں وہ بالکل میوزک کے بغیر ہے. تو آخر میں یہ کہوں گا کہ کبھی کبھار جتنی بھی پریپریشن کر لو آپ, انسٹنکٹ کو اجازت دینی چاہیے ٹو کک ان, لائک مائی فرینڈ ہو اسٹارٹڈ ٹکلنگ ہز فرینڈ. تھینک یو. واہ یار, دس از انکریڈیبل. یو نو آئی میٹ یو مینی ایئرز اگو, ایک ایئرپورٹ پر, آپ کو اور ہانیہ کو, آپ کی بہن کو, اور آپ دونوں آئے اور آپ نے کام, بڑے آپ کے فالوورز ہیں, بڑا آپ کو پسند کرتے ہیں, ہارورڈ سے پڑھ کے آئے اور فلم بنا رہے ہیں. تو میں پریشان تھا
میں نے کہا یار اتنے لائق بچے فلم بنا رہے ہیں پاکستان میں آ کے. بٹ ماشاءاللہ آپ نے اپنا ایک پاتھ خود سے کارو آؤٹ کیا اور اسی کی وجہ سے اب یہاں تک آپ ماشاءاللہ پہنچے ہیں. تو یہ کہ آپ نے اپنے لیے واقعی ایک ایسا رستہ چنا جس میں شاید میوزک کی آواز کسی اور کو سنائی نہیں دے رہی, صرف آپ کو دے رہی ہے. آپ کا ہماری نوجوان نسل کے لیے کیا پیغام ہے, جو شاید اس وقت بہت زیادہ گریڈز اور وہ بھی اچھی بات ہے, لیکن کیا پیغام ہے اس نوجوان نسل کے لیے جس کو اس وقت ڈائریکشن کی ضرورت ہے, جس کو واقعی اب بدلنا ہے اپنے آپ کو, اس قوم کو, اس معاشرے کو, تو اس کے لیے کیا آپ کا پیغام؟ سب سے پہلے تو بالکل ڈاکٹر صاحب کو ہم کراچی کے ایئرپورٹ پہ ملے تھے اور ہمارے چپلوں میں بڑے گندے حالات کے اندر انہوں نے ہمیں سب سے پہلے دیکھا تھا. آج تو بڑا میک اپ کر کے مجھے سامنے کھڑا کر دیا. پر جو میرا میسج آئی گیس ٹو پیپل لائک می از سچ کے پیچھے چلنا شروع کر دیں تو شاید مشکل سے مشکل سفر آسان ہو جاتا ہے. Excellent. I hope you continue to do more for the film industry and continue to inspire all of us to do more, to be more and to achieve more. Thank you so much. Thank you. نقطہ کیا ہے؟ ہر لکھی داستان کی ابتدا نقطہ ہی تو ہے. آسمان پر دیکھیں تو ستارے نقطے ہی تو نظر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ساری دنیا, ساری کائنات ایک نقطے میں سمو سکتی ہے. تو پھر انہی نقطوں کو, سوئے ہوئے نقطوں کو یکجا کر کے کنٹمپریری آرٹ کا ایک شاہکار بنایا ہمارے آج کے مہمان مصور راشد رانا نے. راشد نے دنیا بھر میں ایک بہت معروف اور بہت انوکھا آرٹ متعارف کروایا ہے اور اس آرٹ کی وجہ سے ان کو کینیڈا میں انٹرنیشنل آرٹسٹ آف دی ایئر اور ہانگ کانگ میں گیم چینجر ایشیا آرٹ ایوارڈ سے نوازا گیا. اور ہم انہیں دیکھ کے کہتے ہیں جیو تو ایسے. ایک سوال ہے جو شاید ہم سب کے ذہنوں میں ہے اور شاید ان سب لوگوں کے ذہنوں میں ہے جو ایسے ملکوں میں رہتے ہیں جو ترقی پذیر ہیں اور شاید پاس میں کالونائزڈ رہے ہیں. اور وہ سوال یہ ہے کہ ہم ترقی کیسے کریں گے, ہم آگے بڑھیں گے کیسے اور ہمارے لیے وے فارورڈ کیا ہے. اس سے پہلے میں آپ سے اپنی جرنی شیئر کرنا چاہتا ہوں. اور ایز این آرٹسٹ میں اس جگہ پہ گرو اپ کیا جہاں پہ بہت ساری مسکنسیپشنز پائی جاتی ہیں, غلط فہمیاں ہیں آرٹ کے بارے میں. وہ ایک تفنن طبع, لطف اندوزی, انجوائمنٹ, مشغلہ, ہابی کی طرح سمجھا جاتا ہے, جبکہ آرٹ نالج ہے, زبان ہے, ایک اظہار کا ذریعہ ہے, فلسفہ ہے, امیجز کی پاور کا ذریعہ ہے. اور یہ سب کچھ مجھے بھی معلوم نہیں تھا جب تک کہ میں موقع نہیں ملا مجھے آرٹ سکول جانے کا. اور آرٹ سکول پہ میری ٹریننگ ہوئی ایک مصور کے طور پہ, ایک پینٹر کے طور پہ, ایک روایتی پینٹر کے طور پہ. لیکن پچھلے 20 سالوں میں جو میرا کام ہے, میری آرٹسٹک پریکٹس ہے, وہ بہت سارے ٹرانسفارمیشن سے گزری. اور شاید اس کی سب سے بڑی وجہ یہ سوچ تھی جو مجھے بہت آغاز میں ہی پتہ چلی کہ مجھے سوال یہ نہیں پوچھنا کہ آرٹ کیا ہے, آرٹ کیا ہو سکتا ہے. میرا تعلق لفظوں کی دنیا کے بجائے تصویروں کی دنیا سے ہے, تو میں آپ کو اپنے کاموں کی مثالیں دکھاتا چلوں گا. اور میری جو پریکٹس ہے وہ اس چیز پہ ریسٹ کرتی ہے بنیادی طور پہ کہ ہم تصویروں کی دنیا میں رہتے ہیں. یہ ایک بظاہر ایک سادہ سا جملہ ہے, ایک سادی سی بات ہے کہ تصویروں کی دنیا, بہت ساری امیجز ہیں, اٹس اے ورلڈ آف امیجز. لیکن ہم شاید نہیں سوچتے کہ آج سے 30 سال پہلے یہ اتنے سارے امیجز جو ہمارے ارد گرد ہیں, ان کروڑوں اور اربوں کے نمبر میں, یہ اس طرح سے ایگزسٹ, یہ ایکسیسیبل نہیں تھے پبلکلی تھرو دس ایکسپلوژن آف انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل ایج جس میں ہم رہتے ہیں. تو یہ ان سب چیزوں کی آگاہی, ان سب چیزوں سے, ان اپرچونٹیز سے, ان پاسبلٹیز سے اویئر رہنا, اوپن رہنا از سم تھنگ دیٹ بیکیم دا بیسز فار دا چینجز دیٹ مائی پریکٹس ہیز گون تھرو. سو یہ تو ایک تصویر ہے 20 سال پرانی جہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک پوسٹر سیلر کی تصویر ہے. دس از نتھنگ کمپیئر ٹو دی امیجز ایچ ون آف اس ایکسپیرینس آن ڈیلی بیسز. تو دوسرا جو سوال شدید میرے ذہن میں تھا ایز این آرٹسٹ وہ یہ کہ اگر آپ ایک کالونائز ملک سے ہیں, تھرڈ ورلڈ کنٹریز سے ہیں,
تو آپ سے توقع یہ کی جاتی ہے کہ آپ جو کام بنائیں گے وہ آپ کے ماضی کی تخلیقات سے مشابہت رکھتا ہو. جو امیج آپ دیکھ رہے ہیں, دس از واٹ یوزلی پیپل ایکسپیکٹ فرام این آرٹسٹ فرام پاکستان, کہ وہ مغل منیچر یا اس قسم کی تصویریں بنائے جو کہ اس خطے میں ماضی میں پریکٹس کی گئی ہے. لیکن میں ایک سبورسو روٹ لے کے میں یہ کر رہا ہوں اس تصویر کے اندر کہ اگر آپ پاس میں دیکھیں تو منیچرز تو ہیں, لیکن اصل میں وہ منیچرائزڈ بل بورڈز ہیں میرے ارد گرد کی ریالٹی کے لاہور سے. So as you can see, these miniaturized images of large billboards in my reality and visual surroundings in Lahore, they became the constituent parts of میں اس ٹیکنیک میں پرائڈ نہیں لیتا کہ یہ بہت مشکل کام ہے یا مشکل کام نہیں ہے. اصل جو بات میرے لیے اس میں جو کام آئی وہ یہ ایک فریم ورک یا یہ کنسیپچول یا فارمل ڈیوائس کہ جس کے ذریعے میں بات یہ کہہ سکا. وہ بات کہنا ضروری تھی اور پھر یہ ایک بنیاد بن گئی اور بے شمار کاموں کی, بہت سارے کام جو اس کے بعد آئے جہاں پہ میں اسی قسم کی اور بہت ساری کانٹرڈکشنز جو ہمارے ارد گرد اور ہمارے اندر پائی جاتی ہیں ان کو میں نے ڈاکیومنٹ کرنا شروع کیا. سو یہ امیجز ہیں ایک سلاٹر ہاؤس کے لاہور میں, اور اس کو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مل کے ایک اورینٹل رگ کارپٹ کی شکل بناتے ہیں. تو یہ دو جو ایکسٹریمز ہیں کہ جو میکرو امیج ہے اورینٹل رگ کا اور جس سے وہ مل کے بن رہا ہے, شاید نیریٹو جو ہے اور جو بات ہو رہی ہے وہ ان دونوں کے درمیان میں لایا کرتی ہے. اور اس طرح کی بہت ساری نیرو ریپرزنٹیشنز ہیں جو جن اسٹیریوٹیپیکل ریپرزنٹیشنز ہیں جو کہ ایسٹ کے بارے میں یا اس خطے کے بارے میں مختلف ادوار میں رہی ہیں. ایک اور اپنا کام دکھا رہا ہوں 2006 سے, جس کے اندر آپ کو نظر یہ آتا ہے کہ ایک سی اسکیپ ہے اور جو کہ جس کے بالکل پاس آپ قریب جا کے جب دیکھتے ہیں تو یو ریلائز کہ یہ سی اسکیپ نہیں ہے, یہ لاہور کی ایک لینڈ فل سائٹ لینڈ فل سائٹ کے ہزاروں امیجز ہیں جو کہ سارا ہم کنزیوم کرتے ہیں, اور جو ٹریش اکٹھا ہوتا ہے لاہور کا جہاں پہ جا کے ڈمپ ہوتا ہے, تو وہ سارے امیجز جو ہیں ٹریش کے, اور اس کے ساتھ ساتھ اسی میٹرکس ہے جو گاربیج کی اس کے ودن سیلنگ شپس کی جو پینٹنگز ہیں السٹریشنز ہیں پچھلے 400 سالوں سے وہ بھی اس کے اندر انٹیگریٹڈ ہیں. اور جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں اب دیکھیں گے you can see the transition from the close-up image to the macro image. اور اس کام کا ٹائٹل ہے آف شور اکاؤنٹس. I am not referring to recent political news, but آف شور اکاؤنٹس اس حوالے سے کہ کس طرح سے یہ جو 3 چیپٹر ہے اس کہانی کے کہ کنزیومرزم اور جو ایک ایکسپلوریشن ہے وائجز کے نام پہ جو کہ سیلنگ شپ سے شروع ہوئی اور دنیا کولونائز ہوئی, اینڈ دین کمز دی کنزیومرزم اینڈ اٹس آفٹر میتھ. تو یہ 3 کہانی, ایک ہی کہانی کی 3 چیپٹرز ہیں, شاید اس آرڈر میں نہیں ہیں. اور اگین پچھلے کام کی طرح اس کے اندر بھی جو اس کی ایکسٹریم ہے مائکرو اور میکرو کی, بڑے اور چھوٹے امیج کی, اس کے درمیان میں کہیں نیریٹو لایا کرتا ہے. ایک اور آپ لوکیشن دیکھ رہے ہیں لاہور سے کلونیل سیٹنگ ہے, اور لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ کوئی پوسٹ کارڈ ہے فروزن ان ٹائم, لیکن اگر آپ اس کو قریب سے دیکھیں گے تو یہ امیجز ہیں بہت سارے thousands of images of the same site taken in for 24 hours continuously. اور وہ بھی اپنی بگننگ اور مڈلز اور اینڈنگز کو اگنور کر کے وہ اکٹھے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے ہی آپ تصویر کو بناتے ہیں اپنے آپ سے. تو میرے لیے پاسبلٹیز کھلتی گئیں کہ صرف پینٹنگ جو ہے وہ رنگوں سے, آئل پینٹ سے, کینوس سے نہیں, اسکائز از دا لمٹ, آرٹ کین بی اینی تھنگ. اگر آپ کا تعلق گلوبل ساؤتھ سے ہے, ترقی پذیر ملکوں سے ہے جو کولونائز تھے پاسٹ میں, آپ کا فیوچر اپنے ماضی کے رومانس میں ریفیوج ڈھونڈنے میں نہیں ہے. آپ کا فیوچر جو ڈیولپڈ نیشنز ہیں ان کوئی تقلید, بلائنڈ تقلید میں بھی نہیں ہے, unless it's science or technology, that's a different matter.
लेकिन आप अपने लिए किसी किस्म की कमतरी रखे बगैर अपने लिए नई ट्रैजेक्टरी और नई लेगेसी बना सकते हैं, उससे आपको कोई नहीं रोक रहा है, एंड दैट इज द वे फॉरवर्ड। आइए अपने लिए नई लेगेसीज बनाएं, जियो तो ऐसे। What a fascinating talk. I really enjoyed looking at this. This is incredible. मैं वहाँ बैठा राशिद गूगल कर रहा था, इतने अच्छे अच्छे आपके आर्ट के नमूने, आपके फन पारे कि कोई ये ख़रीद के अपने घर रखूँ। गूगल किया तो पता चला ये मेरी पहुँच से तो बहुत दूर है। आपका आर्ट बहुत महंगा है। मैं भी अफोर्ड नहीं कर सकता। मेरे घर में नहीं है। किसी ने इंटरनेट पे लिखा किसी ने इंटरनेट पे लिखा हुआ था कि राशिद राना का आर्ट सात कैन के आर्ट से 4 गुना महंगा है। ये बात दुरुस्त है राशिद? जी दुरुस्त है, लेकिन शायद पैसा मेयार नहीं है हर चीज़ का। दो इट फील्स गुड एनी काइंड ऑफ सक्सेस, बिकॉज ये एक और तरह का की डेमोक्रेसी है कि बहुत सारे लोग, नॉट चंद ओपिनियन मेकर नहीं, बहुत सारे लोग अगर आपके काम में इंटरेस्टेड हैं, लेकिन ये मोमेंटरी होता है। ये वाली सक्सेस का जो और चंद मौके आए मेरे करियर में, शायद वो ज़्यादा मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। Excellent. Well, I hope that you continue to inspire us to do more, be more, and achieve more. Thank you so much for coming along. Thank you. जब भी पाकिस्तान की मईशत की बात की जाती है या किसी माशी या माशरती मसले की बात की जाती है, तो उसके साथ हमेशा कुछ इदाद व शुमार पेश किए जाते हैं कि पाकिस्तान में महंगाई का तनासुब इतना बढ़ गया या वोटों का तनासुब इतना कम हो गया। आखिर ये इदाद व शुमार आते कहाँ से हैं और क्या ये मुस्तनद हैं? इन इदाद व शुमार की बुनियाद पे कई हुकूमती पॉलिसियाँ बनाई जाती हैं, कई फलाही प्रोजेक्ट शुरू किए जाते हैं। अगर इनमें गलती हो जाए तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। ये इदाद व शुमार पाकिस्तान में एक इदारे गैलप ने इकट्ठे करने शुरू किए और इसके बानी डॉक्टर इजाज़ शफी गिलानी MIT से PhD कर पाकिस्तान आए और किसी बड़ी कंपनी की मुलाजमत करने की बजाय अपनी तमाम ज़िंदगी यही मुस्तनद इदाद व शुमार इकट्ठे करने में गुजारी, और हम इन्हें देख कर कहते हैं जियो तो ऐसे। मैं आज आपसे एक सवाल से ही क्यों ना ये गुफ्तगू शुरू करूं, और वो सवाल ये है कि क्या ज़र्रे से पहाड़ बन सकता है? बल्कि मैं इसीलिए अपने साथ कुछ ले भी आया था कि क्या ज़र्रों से पहाड़ बन सकता है या नहीं। और अगर मैं आपसे बुलंद आवाज़ में सलाम का जवाब देने का कहूँ तो उसकी गूंज हो सकती है अस्सलामु अलैकुम। और अगर मुल्क भर में 1 करोड़ अल्फाज इस सलाम का इस तरह से जवाब दें तो वो गूंज कैसी होगी। अगर सोचा जाए तो रायामा की ये साइंस और गैलप पाकिस्तान इसी तरह का काम करता है। हम पहाड़ों से साइंसी तौर पे चुन के उनके ज़र्रे लाते हैं और इनके तज्ज़िये से उन पहाड़ों की खुसूसियात बताते हैं। जो गूंज हमें चीदा अफराद से, अगर वो साइंसी तौर पे चुने हुए हों, मिले, उस गूंज को पूरे मुल्क की गूंज से ताबीर करते हैं। ज़र्रों को इस तरह से चुनना और उससे पहाड़ की खुसूसियात बताना, ये एक ऐसा काम था जो मैंने तालिब इल्म के तौर पे दरसी किताब में पढ़ा था, अच्छे इदारे से पढ़ा था, साइंस और टेक्नोलॉजी की एक मारूफ यूनिवर्सिटी से पढ़ा था। लेकिन वहाँ से आगे बढ़कर इसे करना इस बड़े मुल्क में, ये कैसे किया जाए, इस सब के लिए एक बहुत अच्छी टीम तो ज़रूर मिल गई और साल भर लगा कि ये तजुर्बा कामयाब हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह हमें पूरे मुल्क से ये एक तस्वीर खिंच गई। लेकिन फिर 10 साल लगे उसकी नौक पलक संवारने में। 1980 से 1990 तक का ये दौर था।
अगले 10 साल में फिर इस इल्मी मशगले को एक कारोबारी इदारा कैसे बनाया जाए, उसमें भी 10 साल लगे। लेकिन उसके बाद के 20 साल, इस 40 साल की कहानी में वो हैं कि फिर उन चीज़ों ने अपना फल देना शुरू किया। इस मुल्क में न सिर्फ गैलप पाकिस्तान बल्कि एक खासी बड़ी इंडस्ट्री कायम हो गई, और अल्हम्दुलिल्लाह इन 20 सालों में गैलप इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से हमें दुनिया भर में भी इसका एक मकाम हासिल करने में कामयाबी हासिल हुई। मैं अगर मुआविन चीज़ों के बारे में सोचूं तो उसमें एक बहुत अहम चीज़ ये थी कि मैं ख़ुद एक औसत पाकिस्तानी था जो MIT से भी वाकिफ़ हो, इस्लामिया हाई स्कूल से भी वाकिफ़ हो, कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल से भी वाकिफ़ हो, कराची के पुरतलातुम तालिब इल्मों से भी वाकिफ़ हो। ये औसत पाकिस्तानी के जो देश देश घूमने से, उसके तमाम तबक़ात से, उसकी सोच से ज़ाती तौर पे वाकिफ़ था, ये वो सबसे मुफीद चीज़ थी जो शायद इस काम को करने में आसान हुई। रुकावटें क्या थीं? पहली रुकावट ये थी कि लोगों का ख्याल है कि पाकिस्तान एक पसमानदा और गरीब मुल्क है, मुस्तक़बिल तलाश करना है तो कहीं और तलाश करें। ये वो रुकावटें हैं जो आपको आगे देखने नहीं देती, और ये इसके बावजूद है कि हर रात में एक दिन पुरोया हुआ है, ये हमें कुरान पाक ने बताया है। हर स्याही के साथ एक रोशनी है। बहुत से दोस्त जो ये कहते थे कि ये पाकिस्तान के लिए अभी वक्त नहीं आया इस तरह के काम करने का जो आप सोचते हैं, 40 साल इंतज़ार करें। अगर 40 साल इंतज़ार किया होता तो वो सफ़र आज शुरू होता। ग़ालिबन इस बात की बहुत ज़रूरत है कि मुल्क में मालूमात जमा हो, और जमा भी आज़ाद तरीक़े से हो, और उनके बारे में लोगों को सकाहत भी हो, वो उसमें यकीन भी रखें। तो इन 40 सालों में शायद कोई 100 मौज़ूआत ऐसे होंगे कि जिस पर हमने तहक़ीक़ की होगी, शायद कोई 1000 या उससे ज़ायद रिपोर्टें तैयार हुई होगी। कोई हमें कहता है कि रोज़मर्रा की चीज़ों के बारे में राय बता दें, कोई कहता है सेहत या तालीम के बारे में राय मालूम कर लें, कोई ये कहता है कि उसके सारिफ उसके बारे में क्या सोचते हैं। हुकूमतें ये चाहती हैं कि मालूम हो कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी है, लेकिन ये सब अज्जा हैं। हर जुज़ ये चाहता है कि बताया जाए कि उसकी खूबियाँ क्या हैं, स्ट्रेंथ्स क्या हैं, वीकनेसेस क्या हैं, अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, थ्रेट्स क्या हैं। लेकिन ये सब तो अज्जा के हैं, उन अज्जा पर मुश्तमिल ये पाकिस्तान है। इसलिए अगर मैं उस सवाल को न भूलूँ जो मुझसे 1980 में किया गया कि पाकिस्तान के क्या खूबियाँ हैं, इसकी क्या कमज़ोरियाँ हैं, इसके क्या अंदेशे हैं, इसके क्या इम्कानात हैं, इन 40 साल ने मुझे ये सिखाया है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी खूबी उसका एक मजबूत माशरा है, उसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी बदकिस्मती से उसकी रियासत है। पाकिस्तान में 92% 92% माशरा बराह रास्त इक़्तिसादी हरकत करता है। सिर्फ 8% वो है कि जो हुकूमत के ज़रिए से होती है। हम बाज़ औक़ात उस 8% के गम में इस 92% पर तवज्जो नहीं देते। बुनियादी तौर पर एक मुआशरती तहज़ीब है, ये रियासती तहज़ीब नहीं है। हम बहुत से अशराफ और अलीट्स के इस वहम में है कि हम रियासती तहज़ीबों की नक़ल कर लें, हालांकि हमारा मुस्तक़बिल रियासती तहज़ीब में नहीं बल्कि मुआशरती तहज़ीब में है। और पाकिस्तान को अपने मुस्तक़बिल की तदबीर इसी हकीकत के मुताबिक करनी चाहिए कि वो अपने मुआशरे को मजबूत करे, उसके इदारों के बारे में सोचे। कुल को समझने के लिए, जैसे पाकिस्तान को समझने के लिए, जुज़ हर ज़र्रा इस पाकिस्तान का, बच्चा और बच्ची, मर्द और ख़ातून, उसको समझने की ज़रूरत है। अपने जैसे यक रंग अशराफ के झुरमट में जो आपकी प्रोफेशनल एलीट है, मोहल्ले और मस्जिद के रंगारंग बासियों से अपने आप को अजनबी न कर दें। ये मुआशरे की इंक्लूसिविटी ही है जो आपको कुछ करने का हौसला और कुछ करने का मौका देगा। अंग्रेज़ी आपको उर्दू से ना आशना न कर दे।
कोट और पतलून आपको चादर और टोपी से महरूम न कर दे। सर्वे करना आसान है, लेकिन ये सब करना आसान नहीं है। मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान में इस तरह के मुझ जैसे औसत लाखों और करोड़ों मौजूद हैं, और इसीलिए मेरे ख़्याल में इस मुल्क का मुआशरा, इस मुल्क की रियासत, ये मुल्क पूरे का पूरा, इसका मुस्तक़बिल बहुत रोशन है। MashaAllah, sir. I could have listened to this for another hour. Sir, in your 40 years in Pakistan, you've done more than enough for this country. बल्कि शायद more से भी ज़्यादा। मैं आपसे पूछना ये चाहता था, 40 साल में कोई एक ऐसा फैक्ट, कोई फैक्टॉइड, कोई इदादो शुमार ऐसे शेयर करें जो नाकाबिल यकीन भी हों, लोगों के लिए हैरान कुन भी हों और यूज़फुल भी हों। इन 40 सालों में 40 लाख घरानों में गए हैं। वाह। हर शहरी अपनी राय देना चाहता है। पढ़े लिखों का ख्याल होता है कि अनपढ़ जाहिल है। वो अनपढ़ ज़रूर हो सकते हैं, हिकमत में किसी से पीछे नहीं होते। बहुत ये आपके सवाल का बिल्कुल वो जवाब तो नहीं दे सका जो आप चाहते थे, लेकिन आपने मुझसे 40 लाख और 40 लाख पे कोई एक जवाब देने को कहा, तो वो यही जवाब है। एजाज शफी गिलानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके बीच लाए। आज का शो यहीं ख़त्म हुआ। उम्मीद है दिस शो हैज़ इंस्पायर्ड यू टू डू मोर, बी मोर एंड अचीव मोर, बल्कि मोर से भी ज़्यादा। टेलीनॉर प्रेजेंट्स जियो तो ऐसे।